अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में और अपनी इस वीडियो में। दोस्तों, मैंने पहले भी एक वीडियो इस मौजू पे बनाई है, लेकिन पहला जो मेरा एक्सपीरियंस था कौंसलर जाने का वो थोड़ा सा डिफरेंट था और आज मुझे एक नए काम के सिलसिले में कौंसलर जाना पड़ा। तो मैंने सोचा कि उस पे क्या कुछ मैंने वहाँ पे देखा और क्या आप बीती है वहाँ पे जो मैंने ऑब्जर्व किया और मैंने वहाँ पे जज किया कि वहाँ पे आज का जो अमला है वो किस तरह डीलिंग कर रहा है आजकल। सबसे जो अहम बात है वो ये आपको बताता चलूँ कि हमारे माशरे में मैं इसको कमी कहूँगा, इसमें कोई भी अच्छाई वाली बात नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव चीज़ों को देख के बहुत ज़्यादा उस पर नेगेटिव बातें करते हैं और नेगेटिविटी हम फैलाने की कोशिश करते हैं। लेकिन दोस्तों, यकीन करें कि हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटीज़ भी हैं और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव लोग भी हैं जो कि बहुत अच्छा अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने लोगों के लिए और अपने मुल्क के लिए अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। मैं जो इस वीडियो में बोल रहा हूँ इसमें खुदा जानता है कि कोई भी ऐसी बात नहीं है कि मैं ज़ाती तौर पे किसी बंदे के फ़ायदे के लिए बोल रहा हूँ या उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की है या ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि जो कुछ मैंने आज जज किया है और जो देखा है वो आपसे रियलिटी के साथ बात करूँगा। आज कुछ इस तरह हुआ कि मैंने कुछ पाकिस्तान में कौमी बचत बैंक के कुछ सर्टिफिकेट परचेज किए हुए थे, तो वो किसी वजह से ज़रूरत कुछ पैसों की पड़ी पाकिस्तान में, तो मैं चाहता था कि मेरे भाई जो हैं वो उन सर्टिफिकेट को चेंज कर लें, उनसे पैसे निकलवा लें। तो मैंने अपने भाइयों का भाई ने कौमी बचत बैंक में जाके बात की, तो उन्होंने कहा कि जी आप नहीं निकलवा सकते, अगर वो चाहते हैं कि आप निकलवाएं तो पाकिस्तानी एम्बेसी या कौंसलेट से हमें एक अथॉरिटी लेटर बनवा के ला के दें आपके नाम का, वो आपको अथॉरिटी कर दें तो आप ले सकेंगे। तो उस सिलसिले में मैंने अपॉइंटमेंट ली थी कौंसलेट बार्सिलोना में और मैं आज गया। वहाँ पे मैंने सारी बात की उनके साथ कि ऐसे ऐसे है। उन्होंने मुझे बड़े अच्छे तरीके से बताया कि क्योंकि ये पैसों का मामला है इस वजह से इस पे अथॉरिटी लेटर नहीं चलेगा। अथॉरिटी लेटर सिर्फ और सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन की परमिशन पे चलता है, लेकिन जहाँ पे प्रॉपर्टी और पैसों का लेन देन हो वहाँ पे पावर ऑफ अटॉर्नी चलती है। तो मैंने उनसे पूछा कि जी पावर ऑफ अटॉर्नी के लिए क्या क्या चाहिए। उन्होंने कहा जी 2 गवाह चाहिए, उनकी शनाख्ती कार्ड की कॉपीज चाहिए, इवन उनकी फोटोज भी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने साइन करनी है, यहाँ पे पेश होना है हमारे सामने, ये वो सारा। तो मैं तो अपने साथ सिर्फ एक दोस्त मेरे गए थे, वो भी गाड़ी में बैठे हुए थे, पार्किंग वहाँ पे नहीं मिल रही थी, तो मैंने एक कोने में लगा के गाड़ी, तो उनको गाड़ी में बिठाया हुआ था कि आप पार्किंग का ख्याल रखिए, मैं जल्दी से ये काम निपटा के आता हूँ। तो मैंने उनको कहा कि खुशकिस्मती से उनके पास ID कार्ड था उनका पाकिस्तानी। तो मैंने सोचा यार कि मैंने एक दो को वहाँ से पूछा कि यार ऐसे ऐसे तस्दीक के लिए आपके ID कार्ड की ज़रूरत है, आप वो हर बंदा जो है वो आपको पता है डरता भी है कि पता नहीं ये कौन सी तस्दीक करवाएंगे। तो फाइनली मैंने सोचा कि यार इस तरह करते हैं कि ना फिर किसी दिन आऊँगा, फिर कोई और दोस्त को भी साथ ले आऊँगा जानने वाले को, तो इस तरह फिर अपने 2 विटनेस हो जाएंगे और ये काम हो जाएगा। जब मैं जाने लगा तो वो जो वहाँ पे लड़की थी उन्होंने, यानी मैं नाम का वाकिफ नहीं हूँ, वो सेकंड फ्लोर पे बैठती हैं और पहले डेस्क पे वो आती हैं। बहुत ही मकबूल और अच्छी लड़की हैं, वो बहुत ही अच्छी तरह से डीलिंग करती हैं। वहाँ पे जो सिर्फ और सिर्फ मैंने देखा है वो बेचारी 2-3 लड़कियां हैं वहाँ पे ऊपर सेकंड फ्लोर पे, लेकिन वो इतनी ईमानदारी से और इतनी ज़्यादा सख्त मेहनत से वो काम कर रही हैं वहाँ पे, और दिल खुश हुआ है। और स्पेशली एक बात है कि वो वहाँ पे 4 और 5 लड़कियों का या बंदों का काम है जो वो 2 या 3 लड़कियां कर रही हैं। मैंने तो ज़रा 2 ही देखी है, पीछे एक मैडम है वो अलहदा से एक कमरे में बैठी है, मेरा ख्याल है वो सेक्रेटरी वगैरह होंगी कौंसलेट की। तो मैंने जो वहाँ पे जज किया उन 2 लड़कियों पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है काम का। ये ज़रूर है कि वो बहुत ज़्यादा सख्त मेहनत से काम करती हैं, बहुत दौड़ भाग करके सारा कुछ वो कवर कर रही होती हैं और बहुत ही तहम्मुल के साथ और आराम के साथ हर एक बंदे को डील कर। उन्होंने मुझे कहा कि जी आप इस तरह ना करें, आप डिले ना करें, हालांकि उनका इसमें कोई मुफाद नहीं था। वहाँ पहले क्या होता था वो टालते होते हैं, आप किसी भी सरकारी दफ्तर में चले जाए, इवन इधर स्पेन के किसी दफ्तर में चले जाए तो वो क्या उनकी कोशिश होती है कि आपको टालें कि आप किसी और दिन आ जाइएगा ताकि अभी ये जान छोड़े और फिर किसी और दिन आ जाए।
تو میں نے جب ان کو یہ کہا کہ یہ تو تھوڑا سا مشکل لگ رہا, مجھے وٹنس نہیں مل رہے, تو میں چلے سوچ رہا ہوں نیچے پھر جاتا ہوں, اور گاڑی بھی غلط پارکنگ پہ لگی ہوئی ہے, پھر کسی دن پھر آ جاؤں گا. انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ پروسیس شروع کریں, یہیں سے آپ کو مل جائیں گے وٹنس, پریشان نہ ہوں, فارم وغیرہ فل کریں, مل جائیں گے. تو میں نے سوچا کہ اچھا نیچے بھی وہ دوست بیٹھے ہیں, ان سے ان کا آئی ڈی کارڈ وغیرہ لے کے آتا ہوں. نیچے میں گیا تو نیچے کاؤنٹر پہ ایک صاحب بیٹھتے ہیں, آصف بھائی ہے ان کا نام, میں نے بعد میں ان سے پوچھا, تو ان سے میں نے کاپیز وغیرہ کی, تو ان سے بھی میں نے تھوڑا ڈسکس کیا کہ یار ایسے میں نے پاور آف اٹارنی بنانا آیا تھا اتھارٹی لیٹر. انہوں نے مجھے یہی کہا کہ آپ پروسیس شروع کریں, جانے کی ضرورت نہیں ہے, ہو جائے گا. آپ یہ نہ وٹنس کی وجہ سے نہ واپس جائیں, جی آپ یہیں پہ کوشش کریں, اوپر اتنے اپنے پاکستانی بھائی آئے ہیں, کسی نہ کسی سے آپ بات کریں تو ہو جائے گا, آپ پروسیس شروع کریں. میں نے ہمت پکڑی اور نیچے جا کے اپنے دوسرے دوست سے آئی ڈی کارڈ لے کے جا کے اوپر پروسیس شروع کر دیا. وہی ہوا دوستوں کہ وہاں پہ جب پروسیس ہو رہا تھا تو لڑکی نے کہا کہ جی وٹنس, میں نے کہا ایک تو نیچے گاڑی میں, انہوں نے کہا دوسرا یہاں سے دیکھ لیں. تو وہ پہلی رو میں پہلے ہی ایک دوست بیٹھے ہوئے تھے, میں ان کا بہت مشکور ہوں, ان سے میں نے بات کی تو انہوں نے کہا کہ جی مجھے بس یہ بتا دیں گے کس لیے. میں نے کہا آ جائیں آپ. لڑکی نے بتایا کہ یہ فارمیلٹی ہے, کوئی نہیں. تو وہیں سے وہ وٹنس ارینج ہو گیا اور میرا وہاں پہ الحمدللہ کام ہو گیا. وہ جو پاور آف اٹارنی بھائی کے نام میں نے بنوایا وہ منڈے والے دن میں ریسیو کرنے بھی جاؤں گا. تو بات ساری کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ تقریباً ڈفرینٹ کنٹریز میں پہلے پڑھتا بھی رہا ہوں, ڈفرینٹ کنٹریز میں میرا رہا یورپ کے, تو میں نے دیکھا اتنا کوآپریٹو عملہ اور اتنی اچھی ڈیلنگ اور اتنے کونسلیٹ جنرل صاحب جیسے ہی وہاں پہ ہیں جناب عمران صاحب. میں فیس ٹو فیس ان سے نہیں ملا آج تک, لیکن ان کے بارے میں کافی پڑھا, ان کی کافی معلومات ہے ان کے بارے میں. جب آپ وہاں پہ جاتے ہیں آپ کو ایک پیج دیتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی بھی شکایت ہے, انہوں نے اپنا واٹس ایپ نمبر, فون نمبر سب کچھ وہاں پہ دیا ہوا ہے. مقصد بات دوستوں یہ ویڈیو میری بنانے کا یہ ہے کہ جہاں پہ ہماری کمیونٹی میں لوگ اچھا کام کر رہے ہیں, بے شک وہ اپنی جاب کر رہے ہیں, اسی طرح ہر ایک کو ایمانداری کے ساتھ کرنی چاہیے, ٹھیک ہے, اسی طرح کرنی چاہیے جس طرح وہ کر رہے ہیں. اصل میں وہ اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں, لیکن منفرد کر رہے ہیں. دوسرے لوگ جو اچھی ڈیوٹی نہیں کر رہے ان سے اچھی کر رہے ہیں. اس وجہ سے ہمیں ان کو زیادہ سے زیادہ انکریج کرنا چاہیے, ان کی تعریف کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ. ان کا میں نے ان کے فیس پہ بھی جب سارا پروسیس ہوا تو میں ان کے فیس پہ کیا کہہ رہا ہوں کہ پہلے جیسے ہی آپ کی ڈیلنگ نہیں ہے, جیسے ہم پہلے کونسلیٹ کا تصور ہمارے ذہن میں ہوتا تھا اس سے بالکل ڈفرینٹ پکچر ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا آپ کام کر رہے ہیں. تو انہوں نے بھی شکریہ ادا کیا اور دلی طور پہ خوشی میں ہوئی تھی کہ ہمارا ملک کا جو کونسلیٹ ہے وہ اتنی عمدگی کے ساتھ کام کر رہا ہے. ایک بات میں یہاں پہ اینڈ پہ دوست آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہمارا ملک جیسا بھی ہے, ہمارے کرپٹ سیاستدان تھے جنہوں نے ہمارے ملک کو اس نہج تک پہنچایا, اتنی بری کنڈیشن کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دوستو ایک چیز کا ہمیشہ ذہن میں رکھیں اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ کروڑ کروڑ ارب مرتبہ شکر کرتے ہوئے نہ تھکیں کہ ہم آزاد ہیں. آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے مسلمان بھائیوں کے ساتھ انڈیا میں کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, باقی کنٹریز میں ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکریہ ادا کریں, قائد اعظم صاحب کا, علامہ اقبال کا, ان رہنماؤں کا جنہوں نے ہمارے لیے یہ آزاد ملک کے لیے کوششیں کی, قربانیاں دیں, اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کی. ان کا ہمیں شکریہ ادا کرنا ہے. اور آئندہ جو ہمارے ساتھ اس طرح سے کوآپریٹ کر رہے ہیں اور جس طرح سے ہمارے لیے ہماری ملک کے لیے کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا ہے, ان کا بھی شکر گزار رہنا ہے. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ ہمارا ملک بھی اسی طرح سے ترقی کرے اور جو ہم جہاں پہ پردیس میں آگے تکلیفیں اور یہ سارا کو برداشت کریں, ہماری اولادیں نہ کریں, اپنے ملک میں جا کے اچھی زندگی گزاریں. بس یہی ہے دوستوں, اگر آپ کو اپنی کمیونٹی میں خواہ اپنی کمیونٹی ہو کوئی بھی اچھا کام کرتا ہوا آپ کو ملتا ہے تو لازمی اس کو انکریج کریں, اس کا شکر ادا کریں, شکریہ ادا کریں. اور سارا کچھ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جس نے جو کسی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے, اچھا کام کرتا ہے, اگر بندہ اگر اس نے اس کا شکریہ ادا نہ کیا تو اس نے میرا شکریہ ادا نہ کیا. یہ فرمان الہی ہے. تو دعا میں یاد رکھیے گا. بہت بہت شکریہ یہ ساری کمپلیٹ ویڈیو دیکھنے کا. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.